बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु वस्सलाम अला अशरफुल मुरसलीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। तमाम देखने सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेजबान चौधरी मुदस्सिर मनीर और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल बाखुशा ऑफिशियल। नाजरीन, आज अडयाला जेल में 190 मिलियन पाउंड केस की समाअत हुई। इस पर खान साहब ने साफ फिर से गुफ्तगू की। इमरान खान साहब ने वजाहत से कहा कि एस्टेब्लिशमेंट से इनकी कोई बात नहीं हुई। अगर बातचीत होगी तो पाकिस्तान के आइन के लिए होगी, पाकिस्तान में रूल ऑफ लॉ के लिए होगी, जाती मफादात के लिए बिल्कुल भी नहीं बात होगी। मोहसिन नकवी पर आज उन्होंने बड़ी शदीद तनकीद की और कहा कि ये वाद स्पोर्ट है जो पाकिस्तान में टीवी पर देखी जाती है, लेकिन ये एक सिफारशी को ले आए हैं। उसने क्रिकेट भी तबाह कर दी। उसने इससे पहले जब ये निगरान वज़ीर आला थे तो उन्होंने जो जुर्लू फेरा है और जो सारी दादली का प्रोग्राम बनाया है, और वो हमारी टीम जिसने इंडिया को 10 विकेटों से हराया और ये 8 नंबर पे आने वाली बांग्लादेश की टीम से हार गए हैं, ये सिफारशी है। और फिर बताया कि मोहसिन नकवी की बेगम के नाम $5 मिलियन की दुबई में जायदाद है, उनकी प्रॉपर्टी है। ये एक बहुत बड़ा इंकशाफ है। बलूचिस्तान, उन्होंने कहा कि बलूचिस्तान में रोजाना धमाके हो रहे हैं, हलाकतें हो रही हैं, वाकयात हो रहे हैं। पंजाब में चोरी, डाके, राजनी और फिर अहलकारों को शहीद किया जा रहा है। ये फॉर्म 47 की गवर्नमेंट है। कोई इनमें हिम्मत नहीं है, अवाम इनके साथ नहीं है। ये रिफॉर्म्स नहीं कर सकते। रिफॉर्म्स करने के लिए अवामी हमायत चाहिए, जिसके साथ अवाम का मैंडेट हो, सिर्फ वही रिफॉर्म्स कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि फौज जो है पूरे मुल्क की फौज है, लोग फौज को पसंद करते हैं, ये हमारे डिफेंडर हैं। लेकिन ये जो इस वक्त उन्होंने सूरत हाल बना दी है कि सारे का सारा नजला हमारे अदारों के ऊपर आ रहा है। बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनीज छोड़कर मुल्क जा रही हैं तकरीबन, और शौकत खानम को जो इस वक्त चला रहे हैं वो आकर बतला रहे हैं खान साहब को कि शौकत खानम को चलाना मुश्किल हो गया। क्यों? कि जो प्रोफेशनल्स हैं वो मुल्क छोड़कर जा रहे हैं, और अगर तनकीद करते हैं हुकूमत पर सोशल मीडिया पे आके तो इनको डिजिटल दहशतगर्द बना देते हैं। ये ऐसी सूरत हाल है पाकिस्तान को तबाही और बर्बादी की तरफ ले जा रही है। ये खुदकुशी कर रहे हैं। ये मफामत की बात सोचें, ये मुल्क को आगे ले जाने की बात सोचें। मेरा तो मुल्क से बाहर कोई पैसा नहीं। ये जरदारी और नवाज शरीफ हैं जो इस तरह की डील कर सकते हैं। और खान साहब से सहाफी ने सवाल किया, मईशत बड़ी तेजी से तबाह हो रही है, आप कह रहे हैं तो आप लीडरशिप का मुजाहरा करें और आप कौमी मफामत के लिए इन लोगों से बात करें। तो खान साहब ने मुस्कुराते हुए कहा, जैसे इसराइल फलस्तीन को कहता है कि जो माजी में हुआ, हमने आपके साथ जो जुल्म बर्बरियत की, आप उसको भूल जाएं, अगली बात करें। पहले आप इंसाफ तो करें, फिर मफामत की बात हो जाएगी। आप कहते हैं मैं इस फ्रॉड इलेक्शन को भूल जाऊं, यह कैसे हो सकता है? अमन जो है वो इंसाफ से आता है, और मशरकी पाकिस्तान वालों ने जब इंसाफ मांगा तो हमने इन्हें गद्दार बना दिया। वो हमसे अलहदगी नहीं मांग रहे थे। खान साहब कह रहे हैं वो हमसे अलहदगी नहीं मांग रहे थे, वो इंसाफ मांग रहे थे। और आप जिस कौमी मफामत की बात कर रहे हैं, इससे पहले आप इंसाफ करें। इसके बगैर मफामत नहीं हो सकती। भेड़ बकरियां जो है वो डंडों से कंट्रोल होती हैं, इंसान जो है वो डंडों से कंट्रोल नहीं होते। बांग्लादेश में आर्मी चीफ, चीफ जस्टिस, पुलिस सब वजीर आजम के ताबे थे, सब इन्हीं के बंदे थे, इन्हीं के नॉमिनेटेड थे। लेकिन जब अवाम अपना हक लेने के लिए निकली
تو انہوں نے اپنا حق لے لیا. کوئی روک نہیں سکا. اب یہ پاکستان میں بھی عوام نکلنے کے لیے تیار ہے. اب حکمرانوں کے لیے وقت ہے کہ وہ سمجھ جائیں. اور جب خان صاحب سے سوال ہوا کہ محسن نقوی کے وزیر اعلیٰ KPK سے رابطے کے بعد اعظم سواتی سے ملاقات کروائی گئی اور آپ نے جلسہ ملتوی کر دیا، اسی لیے آپ محسن نقوی پر کڑی تنقید کرتے ہیں، خان صاحب نے جواب دیا کہ ساری کی ساری حکومت جھوٹ پر کھڑی ہے، جھوٹ پر چل رہی ہے. میری کسی اسٹیبلشمنٹ سے بات نہیں ہوئی. اگر بات ہوگی تو ملکی مفاد کے لیے ہوگی، آئین کی بالادستی کے لیے ہوگی، اپنے لیے ذاتی مفاد کے لیے نہیں ہوگی. جب ان سے یہ بھی سوال ہوا کہ آپ کو پسینہ آ رہا ہے تو انہوں نے کہا جہاں مجھے رکھا گیا ہے وہ اوون کی طرح گرم ہے. اور وہ اتنا گرم ہے، پہلے بھی خان صاحب نے بتایا تھا کہ اگر لائٹ چلی جائے تو وہ جو چھوٹا سا سیل ہے وہ اوون کی طرح گرم ہو جاتا ہے. لیکن خان صاحب نے بتایا میں یہ بات اس لیے نہیں کر رہا کہ مجھے رعایت چاہیے، میں ڈر گیا ہوں یا میں کوئی چیز اپنے لیے کسی چیز کا ریلیف چاہتا ہوں. انہوں نے کہا کہ جیل کا جو عملہ ہے وہ 4تھی دفعہ تبدیل ہوا ہے. میرا جو کھانا چیک کرتے تھے وہ بھی چینج ہو گئے ہیں. اور انہوں نے ایک چیز کے زور دیتے ہوئے کہا کہ اگر مجھے کچھ ہوا تو اس کا براہ راست الزام ISI DG ISI اور چیف آف آرمی سٹاف پر ہوگا. ان سے ایک سوال ہوا کہ آپ چیف آف آرمی سٹاف کا نام کیوں لیتے ہیں، DG ISI کا نام کیوں لیتے ہیں، بھلا ان کی آپ سے کیا دشمنی ہے، وہ آپ کو کیوں ماریں گے؟ خان صاحب نے جواب دیا کہ 2 مرتبہ پہلے بھی قتل کرنے کی کوشش ہوئی اور جو CCTV فوٹیجز ہیں انہوں نے کہا کہ وہ ISI والوں نے چوری کی ہے اور جہاں مجھ پر حملہ ہوا وہاں کا کنٹرول رات کو ایجنسیوں نے سنبھال لیا تھا. آپ جو مرضی کہہ لیں، جتنا مرضی پروپیگنڈا کر لیں، 9 مئی کا جو بیانیہ ہے وہ 8 فروری کو لوگوں نے ریجیکٹ کر دیا تھا. یہ سارا فالس آپریشن تھا، فالس فلیگ آپریشن تھا. اور اس الیکشن میں ہمارے خلاف جو آپریشن ہوا اس میں ہم پہ بہت تشدد ہوا، ہماری پارٹی بین ہوگی، جیل میں سختیاں زیادہ کر دی گئی. اس سے لگتا ہے کہ ان کی ٹانگیں کانپنا شروع ہو گئی اور سختیاں شروع کر دی. آج بشرا بی بی بھی روسٹرم پر آئیں. انہوں نے جج صاحب سے گفتگو کی تو جج صاحب نے عمران خان سے پوچھا کہ بشرا بی بی کیا کہہ رہی ہیں. انہوں نے کہا کہ بشرا بی بی کے کمرے میں چوہے ہیں. انہوں نے کہا کہ جج صاحب کو بتایا کہ جب میں نماز پڑھتی ہوں چوہے اوپر سے نیچے گرتے ہیں، چوہے اتنے زیادہ ہیں. تو ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ صاحب نے کہا، جو جیل کے ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ ہے، انہوں نے کہا کہ اچھا ہمیں آج پتا چلا ہے تو ہم اس کا کوئی بندوبست کرتے ہیں. خان صاحب نے بتایا کہ ریپیٹڈلی وہ بتاتے رہے ہیں کہ بشرا بی بی کے کمرے میں چوہے ہیں اور وہ ظاہر ہے، وہ نماز پڑھتی ہیں، تہجد پڑھتی ہیں اور ان کا اس سے معمول ڈسٹرب ہوتا ہے. مبینہ طور پر تنگ کرنے کے لیے چوہے چھوڑ دیے جاتے ہیں. یہ صحافیوں نے بتایا. عمران خان کی علی امین گنڈا پور جو KP کے وزیر اعلیٰ ہیں، قاضی انور صاحب، شیر افضل مروت صاحب اور کافی اور لوگوں سے ملاقاتیں بھی ہوئیں. اور مولانا فضل الرحمان ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ بھی حکومت کے ساتھ نہیں ہے، وہ اپنی جو کمٹمنٹ انہوں نے کی ہے اس پہ وہ قائم ہے جو انہوں نے اپوزیشن کے ساتھ کی ہے، PTI کے ساتھ کی ہے. اور سپریم کورٹ میں قاضی فائز سسا صاحب کی ابھی تک اس وقت تک وہ اقلیت میں ہے. جو ججز ہیں جو آئین قانون کے ساتھ کھڑے ہیں وہ اکثریت میں ہیں. ناظرین، آج قومی اسمبلی کا اجلاس بھی ہے، اس کی اپڈیٹ میں انشاءاللہ آپ کو پھر دوں گا اگلے اپنے ویلاگ میں. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. پاک آرمی پائندہ باد.